बोलना तो हर इंसान साल 2 साल की उम्र में सीख जाता है, लेकिन कब, कहाँ और कितना बोलना है ये सीखने में हमारी सारी जिंदगी निकल जाती है। और बाज़ दफ़ा हमारे अल्फाज ही हमारी इज्जत को कम कर देते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी भी इज्जत बरकरार रहे तो ये 5 सवाल लोगों से भूल कर भी मत करें, क्योंकि बाज़ दफ़ा हमारे हमदर्दी में पूछे गए सवाल अगले के लिए जख्म बन जाते हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके अल्फाज किसी के लिए तकलीफ का जरिया ना बने, आपके अल्फाज से किसी का दिल ना दुखे, तो मेरी आज की वीडियो पूरी देखिएगा, क्योंकि वीडियो के सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं। क्योंकि ये वो 5 बातें हैं जो आपको कभी भी किसी से नहीं पूछनी चाहिए, ताकि आपकी वजह से किसी की दिल आजारी ना हो, आपकी वजह से किसी का दिल ना दुखे और आपकी इज्जत भी बरकरार रहे। सो लेट्स स्टार्ट अवर टुडेज व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक अगेन। होपफुली यू आर ऑल डूइंग गुड। आई एम ऑल्सो गुड अल्हम्दुलिल्लाह। व्लॉग स्टार्ट हो रहा है इवनिंग से और यहाँ पर मैं खाने की तैयारी कर रही हूँ। और खाने में मैं आज बना रही हूँ शिमला मिर्च और अंडे का सालन। और बहुत इजी ये रेसिपी है, जल्दी बन जाती है, झटपट बन जाती है और खाने में बहुत टेस्टी होती है। और ना इसमें कुछ ज्यादा मसाले जाते हैं और इसको आप पराठे के साथ खाएंगे ना तो माशाल्लाह बहुत टेस्टी लगती है। मैंने भी बच्चों को इसके साथ गरम गरम पराठे ही बना कर दिए थे। तो चलिए कुकिंग करते हैं और आज का अपना टॉपिक डिस्कस करते हैं। लेट्स मूव टू द टॉपिक। देखिए, यकीन करें ये हर इंसान के लिए जानना बहुत जरूरी है कि कौन से ऐसे सवाल हैं जो हमें किसी से भी नहीं करने चाहिए, क्योंकि बात सवाल जो हमें सुनने में बड़े आम लग रहे होते हैं और हम उन्हें आम ही समझ रहे होते हैं, लेकिन अगले बंदे पर किस तरह से वार होता है ये हम नहीं जानते। तो वो कौन सी ऐसी 5 बातें हैं, वो कौन से ऐसे 5 सवाल है जो हमें किसी से नहीं पूछने चाहिए। सबसे पहली बात, ये सबसे पहले सवाल जो होता है ना वो ये होता है कि हम दूसरे बंदे से ये पूछ रहे होते हैं कि तुम्हें अभी तक नौकरी क्यों नहीं मिली। ये वो बात होती है जो अगले बंदे को अंदर तक जख्मी कर देती है। जो शख्स बेरोजगार होता है ना वो हर दिन अपने आप से ये सवाल पूछ रहा होता है कि कब मुझे रोजगार मिलेगा, कब मुझे नौकरी मिलेगी, या कब मैं अपने घर वालों के खर्चे उठा पाऊंगा। रोजाना की बुनियाद पर वो अपने साथ जंग लड़ रहा होता है। और आपका जो ये सवाल होता है ना तो अगले बंदे पर ये तीर की तरह से लगता है कि जब आप अगले बंदे से ये पूछ रही होती हैं कि उसकी अभी तक नौकरी क्यों नहीं लगी या उसको अभी तक रोजगार क्यों नहीं मिला, तो उस इंसान का दर्द जो है ना वो कम होने की बजाय और ज्यादा बढ़ जाता है। वो कोशिश भी कर रहा होता है, वो दुआएं भी मांग रहा होता है और उसे शर्मिंदगी भी हो रही होती है। और ऐसे इंसान ना खुद को खुद ही दिलासा दे रहे होते हैं कि कोई बात नहीं, इंशाल्लाह एक दिन मिल ही जाएगी, क्योंकि वो कोशिश भी कर रहे होते हैं, वो मेहनत भी कर रहे होते हैं। और जानबूझकर ना कोई भी बेरोजगार नहीं रहता। इसलिए आपको जब भी कोई ऐसा इंसान मिले तो उससे कभी भी ये सवाल मत करें कि आपको नौकरी क्यों नहीं मिल रही या तुम्हारे ऐसे हालात क्यों हैं, क्योंकि सच यही है कि हमारे अपने हालात हमारे अपने बस में नहीं होते। क्योंकि कब किसी का अप हो, कब किसी का डाउन हो जाए, ये सब अल्लाह की मर्जी से होता है। इसलिए अगर कोई भी मुश्किल वक्त से गुजर रहा है ना तो कभी भी उसके जख्मों पर नमक मत छिड़कें। दूसरी बात, कभी भी किसी लड़की से ये मत पूछें कि तुम्हारी शादी क्यों नहीं हो रही या तुम्हारी शादी कब होगी, क्योंकि बाज लोगों की ये आदत होती है, उन्हें कहीं भी किसी भी महफिल में या किसी भी जगह पर अगर ऐसी कोई लड़की नजर आ जाए ना कि उसकी छोटी बहन की शादी पहले हो गई, उसकी अभी तक नहीं हुई, या अल्लाह ना करे किसी वजह से उसका रिश्ता टूट गया हो सकता है उनकी कोई मजबूरी हो, उनका कोई मसला हो जिसकी वजह से उनको ये फैसला लेना पड़ा, लेकिन उनसे आपका ये सवाल करना कि तुम्हारी वहाँ बात पक्की हुई हुई थी तो क्यों टूट गई। तो जब आप इस तरह की बात किसी भी लड़की के सामने कर रही होती है ना तो उसके लिए बहुत ज्यादा तकलीफ का बाइस बन जाती हैं। इसलिए कभी भी आपका ऐसी लड़की से सामना होना जो इन हालात से गुजर रही है तो कभी भी उसकी दुखती रग पर हाथ मत रखें, कभी भी उससे ये सवाल मत पूछें, क्योंकि जब आप ये किसी से सवाल करेंगी ना तो आपकी इज्जत भी उसकी नजरों में कम हो जाएगी। उसे तो तकलीफ होगी होगी लेकिन आपकी वैल्यू भी कम हो जाएगी। तो इसलिए कोशिश करें कि कभी भी किसी से ऐसा सवाल मत करें कि आपकी शादी कब होगी या आपकी शादी क्यों नहीं हो रही। तीसरी बात यह है कि कभी भी किसी भी किराए पे रहने वाले लोगों से ये मत पूछें कि अपना घर कब लोगे, क्योंकि हर इंसान ना अपने दिल में एक घर का ख्वाब रखता है, खासकर औरतें, क्योंकि हर एक का दिल यही होता है जिनके पास घर नहीं है कि हमारा अपना घर कब होगा, क्योंकि 100 सोचें उनके दिमाग में आ रही होती है कि कब पैसे जमा होंगे और कब हम अपना घर बनाएंगे। यकीनन ये ख्वाब हर एक का होता है, सबका होता है कि वो अपनी छत के नीचे रहें। और किराए पे रहने वाले लोग यकीनन यही सोच रहे होते हैं, यही दिमाग लगा रहे होते हैं कि कब और कैसे हम अपना घर बनाएंगे। लेकिन आपका ये सवाल पूछना उनकी मेहनत को छोटा कर देता है, उनको ये एहसास दिलाता है कि वो किसी काबिल नहीं है या वो मेहनत नहीं कर रहे, और कहीं ना कहीं ये उनके लिए तकलीफ का बाइस बन जाता है। इसलिए याद रखने की बात यह है कि किराए के घर में रहना नाकामी की अलामत नहीं होता, मजबूरी होती है, क्योंकि जिम्मेदारियों के बोझ में इंसान दबा रहता है। और अगर ऐसे वक्त में आप सवाल कर देते हो कि तुम अपना घर कब बनाओगे, एक अरसा हो गया है तुम्हें किराए के घर में रहते हुए, तुमने अभी तक अपना घर नहीं बनाया,
تو سوچے اس انسان کے دل پر اور دماغ پر کیا اثر ہوتا ہوگا۔ اس لیے اگر آپ کبھی ایسے انسان کے گھر پر جائیں جو رینٹ پہ رہتا ہے یا کوئی آپ کا دوست یا کوئی آپ کا رشتہ دار، تو اس سے کبھی بھی یہ سوال مت پوچھیں کہ تم اپنا گھر کب لوگے۔ چوتھی بات جو بہت ہی ضروری ہے، جو ہمارے معاشرے میں بہت ہی عام کر دی گئی ہے، جو انسان کو اندر تک زخمی کر دیتی ہے، جو انسان کو اندر تک دکھی کر دیتی ہے، اور وہ یہ بات کہ کبھی بھی کسی بھی انسان سے ایسی بات مت پوچھیں جس کی اولاد نہ ہو کہ تمہارے اولاد کیوں نہیں ہے یا کیوں نہیں ہو رہی ہے۔ کیونکہ دیکھیے یہ جو سوال ہوتا ہے نا، یہ سب سے زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے۔ آپ کو نہیں پتا کہ اس انسان نے اللہ تعالیٰ سے کتنی دعائیں مانگی ہیں یا کتنے ڈاکٹروں کے چکر لگائے ہیں یا کتنے آنسو بہائے ہیں، یہ بات آپ نہیں جانتے۔ آپ کو تو صرف یہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ اس انسان کے پاس اولاد نہیں ہے۔ اور ہمارے معاشرے کی کڑوی سچائی یہ بھی ہے کہ اگر کسی عورت کو 2 بیٹیاں ہو گئی ہیں یا پہل کی اللہ تعالیٰ نے اس کو بیٹی ہی دی ہے، تو اس کو بار بار یہ سننے کو ملتا ہے کہ بیٹا کب ہوگا، بیٹا کب ہوگا، اور یہاں تک ہو جاتا ہے کہ فلاں جگہ چلی جاؤ تمہیں اللہ تعالیٰ وہاں سے بیٹا دے دے گا، فلاں ڈاکٹر کے پاس چلی جاؤ، فلاں پیر فقیر کے پاس چلی جاؤ، وہاں سے بیٹا ہونے کی دوائی ملتی ہے، وہاں سے علاج کرا لو۔ حالانکہ جنہیں اللہ تعالیٰ نے یہ 2 رحمتیں دی ہوئی ہوتی ہیں نا، وہ اللہ کی رضا میں راضی ہوتے ہیں، وہ میاں بیوی دونوں خوش ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں 2 بیٹیاں دی ہیں، لیکن آس پاس کے لوگ اور کبھی کبھار اپنے گھر والے ہی ان کو جینے نہیں دے رہے ہوتے۔ اگر دیورانیاں ہیں یا جیٹھانیاں ہیں اور ایک کے بیٹے ہیں اور ایک کی بیٹیاں ہیں، تو کمپیریزن کر کر کے اس بیچاری کا جینا مشکل کر دیتے ہیں، بار بار اس کو اس بات کا احساس دلا کے کہ تمہارے بیٹا نہیں ہے۔ تو اگر آپ کے بھی منہ سے کبھی جانے انجانے میں یہ سوال نکل جاتا ہے کہ آپ کی 2 بیٹیاں ہیں یا آپ کے اولاد نہیں ہیں، تو خدا کے لیے یہ بات اپنی زبان سے نکالنا چھوڑ دیں، کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ بات فرمائی ہے کہ جس کی اولاد پہلی بیٹی ہوتی ہے نا، وہ بہت رحمتوں والی ہوتی ہے، وہ بہت بابرکت عورت ہوتی ہے جس کی پہلی اولاد بیٹی ہو۔ اور آپ اپنے آس پاس نظر دوڑائیں کہ کیا سلوک کیا جاتا ہے اس عورت کے ساتھ جس کی اولاد پہلی بیٹی ہوتی ہے، یا دوسری بھی بیٹی یا تیسری بھی یا چوتھی بھی بیٹی ہو جائے۔ اس لیے کسی کو بھی اس بات کا احساس نہ دلائیں کہ آپ کی 3 بیٹیاں ہیں یا 4 بیٹیاں ہیں، کیونکہ بیٹیاں جو ہوتی ہیں نا، وہ بیٹوں سے بڑھ کر ہوتی ہیں، بیٹیاں رحمتیں ہوتی ہیں۔ اور اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی ہے جب ہمارے نبی پیارے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جس نے 2 بیٹیوں کی خوشی خوشی پرورش کی، وہ قیامت کے دن جنت میں انہوں نے 2 انگلی جوڑ کر بتایا ہے کہ وہ میرے ساتھ ایسے ہوگا۔ اور جس کو اولاد ہی نہیں ہو، آپ اس سے یہ سوال کریں تو سوچیں اس کو کتنی اذیت ہوتی ہوگی۔ اس لیے یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو اولاد ہوتی ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی فرمایا ہے کہ میں جس کو چاہے بیٹیاں دوں، جس کو چاہے بیٹے دوں، اور جس کو چاہے ان دونوں میں سے کچھ بھی نہ دوں۔ اس لیے اللہ کی دین ہے، آپ کا سوال کرنا بنتا ہی نہیں ہے۔ اس لیے یاد رکھیں جو اللہ تعالیٰ کے معاملات ہوتے ہیں نا، اس میں انسان کا سوال کرنا بالکل نہیں بنتا۔ کبھی کسی کی کمی کو تماشا مت بنائیں۔ یہ جو سوال ہوتے ہیں نا، یہ انسان کی روح کو زخمی کر دیتے ہیں کہ جن باتوں پر انسان کا اپنا اختیار نہیں ہوتا، ان باتوں پر آپ ان سے کیسے سوال کر سکتے ہیں۔ اس لیے کوشش کریں، اگر آپ کو کوئی ایسا انسان نظر آتا ہے جس کے پاس اولاد جیسی نعمت نہیں ہے، اس کے لیے غیبی دعا ضرور کریں، لیکن اس سے ڈائریکٹلی یہ سوال مت پوچھیں۔ 5واں سوال، آخری سوال، اور یہ بھی بہت ضروری ہے کہ جس انسان کی آمدنی کم ہوتی ہے نا، تو اس سے یہ مت پوچھے کہ تم اتنی آمدنی میں کیسے گزارا کر لیتی ہو یا کیسے گزارا کر لیتے ہو۔ اکثر ایسا ہوتا ہے، یہ چیز عورتوں کو بھی فیس کرنی پڑتی ہے، اور بعض اوقات مرد حضرات کو بھی یہ سوال بڑا پریشان کرتا ہے۔ یہ سوال جو ہوتا ہے نا، یہ طنز ہوتا ہے، یہ اگلے بندے کو آپ کمتر محسوس کرا رہے ہوتے ہو۔ تو اب میں مزے کی آپ کو بات بتاتی ہوں، اگر آپ سے بھی کوئی یہ سوال کرتا ہے نا، تو آپ ان سے کہنا الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ میرے اس کم رزق میں اللہ تعالیٰ نے بہت برکت دی ہوئی ہے، کیونکہ رزق کا زیادہ ملنا ضروری نہیں ہے، کم رزق میں زیادہ برکت ہونا ضروری ہے۔ کیونکہ اگر آپ کے رزق میں برکت نہیں ہے نا، تو آپ کے 100 روپے میں ہونے والا کام 1000 روپے میں ہوگا، اور اگر آپ کے رزق میں برکت ہے تو آپ کا 1000 روپے کا کام بھی 100 روپے میں ہو جائے گا، کہ میں بڑے اطمینان سے، بڑے خوشی خوشی اسی میں گزارا کر لیتی ہوں۔ تو ایسے لوگوں کو اسی طرح سے جواب دیا کریں۔ سو اٹس آل اباؤٹ مائی ٹوڈیز کنٹینٹ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔